नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम सूरह अन-नबा की आयत नंबर 4 को देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 3 आयत मुकम्मल की और उसमें हमने देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बड़ी खबर का तज़किरा किया जिसके बारे में आपस में क्या हो रहा था, इख्तिलाफ हो रहा था। लोग जो थे, मक्का के जो काफिर थे, वो इस चीज को मानने के लिए तैयार नहीं थे कि कयामत जैसी भी कोई चीज है, या उन्होंने कुरान का भी इनकार किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया, मौत के बाद उठाए जाने का इनकार कर रहे थे वो। तो कयामत का तस्करा के अन्नबइल अज़ीम, वो बड़ी खबर जिसके बारे में वो सब इख्तिलाफ कर रहे थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं कि अभी तो तुम ये सब जो कह रहे हो कह रहे हो, लेकिन तुम्हें जल्द ही पता चल जाएगा कि ये कोई झूठी बात नहीं है। ठीक है? बहुत सारी चीजें जो एक दौर में नहीं डिस्कवर हो पाई थी, वो आज के दौर में वो बहुत आसान है, हम समझ सकते हैं। और जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है और सारी चीजें आगे जाती जा रही हैं, बढ़ती जा रही हैं, तो सारी चीजें समझ में आने लग रही हैं। उसी तरह से एक वक्त आएगा कि जो लोग कयामत का, मौत के बाद उठाए जाने का इनकार करते हैं, जब उनको मौत के बाद उठाया जाएगा और सभी को जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कयामत के दिन जमा करेंगे, हश्र के मैदान में जमा किया जाएगा, तो सबको खबर हो जाएगी कि हमने जिस चीज़ को झुठलाया था वो क्या थी, वो तो हकीकत थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा जो था सच्चा था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसी को यहाँ पर फरमा रहे हैं, कल्ला सयअलमून। ठीक है? तो 2 ही लफ्ज़ हैं इसके अंदर, बेसिकली दिखाई तो 2 दे रहे हैं, लेकिन हैं इसमें 5 अल्फाज़। तो हम इंशाअल्लाह हम देखते हैं। सबसे पहला वर्ड है कल्ला। कल्ला जब होता है ना, कल्ला का मतलब होता है हरगिज़ नहीं। हरगिज़ नहीं, ये कल्ला किस चीज़ को कहा जाता है? जब आप किसी की बात का निगेशन कर रहे हैं, यानी आप रद्द कर रहे हैं किसी की बात को। तो अब वहाँ पर क्या हो रहा था? वो लोग इख्तिलाफ कर रहे थे कि कयामत है, नहीं है, कयामत है, उसके अंदर शक पड़ा हुआ था, कोई किसी ने पूरी तरह इनकार कर दिया, तो सबका इख्तिलाफ था, सबका डिसएग्रीमेंट था कि क्या वाक़ई कयामत है या नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं? कल्ला, हरगिज़ नहीं, ये जो बातें कर रहे हो, ये सब फ़ुज़ूल बातें, हरगिज़ नहीं, मतलब ये जो तुम बातें कर रहे हो, ये हरगिज़ तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देंगी, बल्कि जो मैं कह रहा हूँ वो सच है, वो अनकरीब तुम्हें पता चलेगा। तो ये वही बात है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन सब की बातों को क्या कर दिया? नेगेशन कर दिया, सबकी बातों को रद्द कर दिया। कल्ला, हरगिज़ नहीं, ने, नो, ठीक है? तो तीनों तर्जुमे किए जा सकते हैं, नेवर। ठीक है? तो कल्ला का मतलब होता है हरगिज़ नहीं, मतलब उसके अंदर एक एम्फसिस है, ज़ोर है कि हरगिज़ नहीं, ये जो बातें कर रहे हो ये सारी क्या है? बकवास है जो तुम कर रहे हो। अल्लाह ने जो कहा वो सच है और सिद्क है, और अल्लाह के रसूल ने जो तुम तक पहुँचाया वो सच्चाई है। तो कल्ला का मतलब हो गया हरगिज़ नहीं। ठीक है? अब हम आते हैं दूसरे वर्ड की तरफ, सयअलमून। अब ये लग रहा है एक वर्ड है, लेकिन हम इसको 4 हिस्सों में पढ़ेंगे। सीन, या, फिर आइन लाम मीम एक साथ है और ऊना एक साथ है। ठीक है? तो या हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ठीक है? यतसाअलून में या भी हमने पढ़ लिया और ऊना भी हमने पढ़ लिया। तो हम एक एक का तर्जुमा करते हैं। सबसे पहले है सीन। ये जो सीन आता है ना, तो सीन के 2 तर्जुमे होते हैं, जल्द ही, अनकरीब। ठीक है? जल्द ही या अनकरीब का तर्जुमा होता है। सून, सूनर, जल्द ही। ठीक है? अनकरीब, तो इसका तर्जुमा क्या होगा सीन का? अनकरीब, जल्द ही। यानी जल्द ही क्या होगा? या लमून, अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं? या, इसका सीन का तर्जुमा हो गया अनकरीब, सून। अनकरीब कह लें या जल्द ही। फिर या का मतलब होगा वो, हमने पहले भी देखा था, यतसाअलून में या का तर्जुमा हमने देखा था वो। फिर आइन लाम मीम इसके रूट लेटर है, इस वर्ड का रूट लेटर जिससे ये वर्ड बना है वो है इल्म। और इल्म का मतलब क्या होता है? किसी चीज का जानना, किसी चीज की नॉलेज होना। तो जान जाना। ठीक है? तो इल्म का मतलब है जान जाना, जानना। और ऊना मतलब हमने आपको कहा था कि ऊना, ईना और वाव अलिफ ऐसे आएगा एंड में, तो उसका मतलब होगा प्लूरल।
جمع کا سیگا ہوگا، یعنی کہ سب کا ترجمہ کریں گے تو سب، ٹھیک ہے. جاننا، یہ جان جائیں گے. تو کیا ترجمہ ہم کریں گے؟ پہلے سین کا ترجمہ کریں گے ان قریب، یا عالمون. سب سے اینڈ میں علم کا ترجمہ کریں گے، باقی سب کو لائن سے کریں گے. ٹھیک ہے. سین ان قریب جلد ہی، یا وہ، اونا سب، عین لام میم علم رکھ لیں گے یعنی جان لیں گے. جلد ہی، سین جلد ہی، یا وہ، اونا سب، عین لام میم علم رکھ لیں گے یعنی جان لیں گے. تو اب ہم کیسے ترجمہ کریں گے؟ جلد ہی ان قریب وہ سب جان لیں گے. ان قریب جلد ہی وہ سب جان جائیں گے. کیا جان جائیں گے؟ وہ جس چیز کو وہ جھٹلا رہے ہیں اس کی حقیقت کو جان جائیں گے. اب وہ جھٹلانا چاہے کسی بھی چیز کا ہو، اگر انہوں نے قرآن کو جھٹلایا اس کی بھی حقیقت ان کو پتہ چل جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلایا اس کی بھی حقیقت بالآخر ان کو پتہ چل جائے گی. اور موت کے بعد اٹھائے جانے قیامت کو اگر جھٹلا رہے ہیں تو اس کی بھی حقیقت ان کو بالآخر جلد ہی، اللہ رب العزت قیامت کے تعلق سے کہہ رہے ہیں کہ جلد ہی ان کو قیامت کا بھی ذکر، یعنی قیامت کا ہونا نہ ہونا بھی پتہ چل جائے گا کہ واقعی قیامت ہونے والی ہے. اور کب پتہ چل جائے گا؟ وہ قیامت تو جب آئے گی جب آئے گی، لیکن ہر انسان جب اپنی موت کو پہنچے گا، جب اس کی آنکھیں بند ہوں گی تو اس کو سب سچ پتہ چل جائے گا. جب منکر نکیر اس کے سامنے آ جائیں گے، ہر حقیقت اس کے سامنے کھل جائے گی. تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ پہلے ان کی سب کی باتوں کو رد کر دیا، کلا ہرگز نہیں. پھر کیا کہا؟ سیعلمون، سین یا سین ان قریب جلد ہی، یا وہ، واو نون سب، عین لام میم علم رکھ لیں گے یا جان لیں گے. کیسے ترجمہ کیا ہم نے؟ سین کا ترجمہ کیا، پھر یا کا ترجمہ کیا، پھر اونا کا کیا، اور سب سے اینڈ میں علم کا کیا. لائن سے کر رہے ہیں ہم، صرف علم کا ترجمہ اینڈ میں کریں گے. تو کلا ہرگز نہیں، جو باتیں ہیں وہ سب رد ہیں. اللہ نے جو کہا وہ سچ ہے، باقی تمہاری سب کی باتیں رد ہیں. سیعلمون، سین ان قریب جلد ہی، یا وہ، اونا سب، عین لام میم علم رکھ لیں گے جان لیں گے. ہرگز نہیں، ان قریب وہ سب جان لیں گے، وہ سب جان جائیں گے، ان سب کو پتہ چل جائے گا، ان سب کو خبر ہو جائے گی. تو کلا نے، نو، اللہ نے سب کی بات کو نگیٹ کر دیا. سیعلمون، سون، یا اینڈ اونا مل کے کیا بن گیا؟ دے، ہے نا. اور علم رکھ لیں گے، دے ول نو. ٹھیک ہے. تو ان قریب وہ سب جان جائیں گے. کیا ترجمہ ہے انٹرنیشنل میں؟ صحیح انٹرنیشنل میں، نو دے آر گوئنگ ٹو نو. ان کو پتا چل جائے گا کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ تھا، بلکہ جو اللہ نے کہا تھا وہ سچ تھا. یقیناً یہ ابھی جان جائیں گے. تو دیکھیں ہم نے ابھی آپ کو کہا کہ جو لفظی ترجمہ ہے جو ہم آپ کو توڑ توڑ کر بتا رہے ہیں، اور جو سینٹینس میں ہے، سینٹینس جو ہوتا ہے وہ سمجھانے کے لیے ہوتا ہے، تو وہ بالکل لفظ با لفظ نہیں ہوتا. تو آپ یہ نہ کہیں کہ یہاں تو لکھا ہی نہیں ہے، کلا ہرگز نہیں تو لکھا ہی نہیں ہے. تو یہ صرف سمجھانے کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر کیا ترجمہ ہے؟ یقیناً یہ ابھی جان جائیں گے. ابھی مطلب بہت قریب ہی، جلد ہی جان جائیں گے. جہاں آنکھ بند ہوئی وہاں سب خبر ہو جائے گی. اور بالکل سیم یہ جو آیت ہے، آیا نمبر 4، بالکل سیم آیا نمبر 5 ہے، صرف سما کا اس میں ترجمہ ایڈ کیا گیا، مطلب ایک لفظ ایڈ ہے اور پھر یہ دوبارہ سے آیت ریپیٹ ہوگی. انشاءاللہ ہم وہ نیکسٹ اس میں دیکھیں گے سیشن میں. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.